Bismillahirrahmanirrahim. This is the second part regarding black magic. So there are certain points that one must note. First of all, be confident that you are safe from it. आपको पहले यकीन होना चाहिए कि आपके ऊपर जादू नहीं हो सकता, आप प्रोटेक्टेड हैं। हाँ, अलबत्ता अगर आपको कोई ऐसे सिम्टम्स नजर आने लग पड़े जिस तरह ये ब्लड स्प्रे हो रहा है, देन फोकस ऑन द सॉल्यूशन, विथड्रॉल है, एक्सट्रीम डिप्रेशन है, देन यू मे कंसिडर कि perhaps you are and someone has cast a magic spell on you. Now, the point that has to be registered is that do not go to an amil or fake peer, they will fleece you. अगर आप आमिल के हाथों चढ़ गए तो उसने तो आपको दो चार और आपके साथ evil spirits लगा देनी है। तो इसलिए आमिल के पास तो नहीं जाना, उसने आपको कहानी बतानी है कि जी आपके ऊपर ताबीज हुआ, आपके ऊपर किसी ने काला जादू किया हुआ है, आपके पुतले पे सुइयां लगा के उसने कब्र के अंदर रखा हुआ है ये, और उसके लिए भी ये एक पेरे से सांप को लेना पड़ेगा, वो सांप जो है वो जाके उधर से वो तावीज निकालेगा, फिर उस तावीज को हम डीएक्टिवेट करेंगे और 100 तरह की वो आपको कहानियां सुनाएगा और आपसे मतलब है वो पैसे लेता जाएगा और आपको मतलब है जलील और ख्वार कर देगा। तो इसलिए आमिल के पास तो किसी सूरत में भी नहीं जाना। फिर ये एक चीज ध्यान में रखना चाहिए कि जादू जो है ये रिसेंट हुआ है, ये पुराना है। तो पहले तो मतलब है ये डिटेक्ट होना चाहिए कि जादू है कि नहीं है। वो कई दफा तो साइंस और सिम्टम्स नजर आ जाते हैं, कई दफा नहीं नजर आते। तो आपको रुजू करना है, किसी बुजुर्ग को जाके मिलें या किसी वकील के पास जाएं जो आपसे कोई पैसे नहीं मांगता। आपको वो अपनी, क्योंकि उसकी चश्मे बसीरत वाह होती है, अल्लाह ने उसको कुछ इस्तेदाद दी होती है, वो आपको बता सकता है कि भाई आपके ऊपर जादू है या नहीं है। तो द वर्ड ऑफ कॉशन इज कि आपने जो है किसी जाली पीर के पास या किसी आमिल के पास नहीं जाना, और वरना तो आपके लिए जिंदगी और मुश्किल हो जाएगी। अच्छा, सेल्फ डायग्नोसिस आप कर सकते हैं। ये एक टोटका कह लें है कि जी अगर आप समझते हैं किसी बंदे को ऊपर जादू हुआ हुआ है या उसकी रिस्क की बंदिश है, तो आप उसको सामने बिठा लें और मंजिल पढ़नी शुरू कर दें, 2 या 3 दफा पढ़े मंजिल। या अगर वो सामने नहीं है आपके तो आप उसका तसव्वुर ज़हन में लेके मंजिल जो है वो पढ़ना शुरू कर दें। मंजिल जो है ये एक आयतों का मजमूआ है कुरान पाक का, जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तजवीज़ किया था। तो कोई 33 या 32 आयात है। तो स्टार्ट रिसाइटिंग मंजिल, कीपिंग दैट पर्सन इन माइंड। तो अगर तो आपको बहुत ज्यादा उबासियां आनी शुरू हो जाएं, यॉर्निंग पे यॉर्निंग होनी शुरू हो जाए, तो इसका मतलब है कि मामला गड़बड़ है। क्योंकि ये यॉर्निंग जो है दिस इज एन इंडिकेटर के लिए हो सकता है उसके ऊपर जादू हो। तो इस चीज को जो है ध्यान में रखें। इसके अलावा जिनको काफी अरसे से जादू हुआ होता है, उनकी आंखों में एक हल्की सी निलाहट आ जाती है। ये आपने मूवी देखी होगी लॉर्ड ऑफ द रिंग्स, उसमें भी एक बादशाह के ऊपर जादू हुआ होता है, तो उसकी आंखें जो हैं वो बिल्कुल नीली हुई होती है, मगर वो बड़ा एक्सट्रीम केस है। अच्छा, the older the case, the more difficult it becomes to cure it. The earlier it is detected, the easier it is to cure. तो जितना रीसेंट होगा उतना आसानी से क्योर हो जाएगा। वो बहुत पुराना है, कुछ 4-5 साल पुराना, 10 साल पुराना, 15 साल पुराना, और आपको उसका इल्म नहीं है, तो फिर जो है वो उतना ही मुश्किल उसकी ट्रीटमेंट हो जाती है। समटाइम्स इन ड्रीम्स देयर इज फोर वार्निंग ऑल्सो। कभी आपको मतलब ख्वाब ऐसे आने लग पड़े हैं कि कोई किसी ने आपके पुतले को पकड़ा हुआ है, आपका पुतला बनाया हुआ है, उसमें सुइयां जो बोई जा रही हैं, या और इस तरह के ख्वाब आए, तो वो भी एक इंडिकेशन होती है कि भी कोई थिंग्स आर गोइंग रॉन्ग एंड योर सोल इज ट्राइंग टू फोर वॉर्न यू। इसी तरह बंदर भी अगर ख्वाब में आए आपको, तो वो भी एक किस्म का जादू की फॉर्म होती है, मगर ये बंदर वाला जादू जो है ना ये जल्दी से रफा हो जाता है, दूसरे वाले जरा मुश्किल हो जाते हैं। तो क्योर विल डिपेंड ऑन द सेवेरिटी एंड द टाइम ऑफ ऑनसेट ऑफ द स्पेल। किसी ने अगर आपके ऊपर जादू किया हुआ, तावीज किया हुआ है, आपके बाल या नाखून लेके उनके ऊपर कुछ किया हुआ है, कभी आपका पुतला बना के वो उसको ऊपर सुइयां लगाई हुई हैं, तो ये जो है ये फिर डिपेंड करेगा कि कितना सवियर जादू है और कितना पुराना जादू है।
تو جس طرح میں نے پہلے بتایا one sees monkeys in the dreams that can be cured in a week's time. ہفتہ بھر آپ پڑھ لیں، منزل پڑھ لیں، آیت الکرسی 11 دفعہ پڑھ لیں، 41 دفعہ پڑھ لیں اور اپنے اوپر دم کر لیں، پانی کے اوپر دم کر کے کر لیں. اذانیں بھی کئی دفعہ لوگ دے دیتے ہیں، کئی دفعہ پانی دم کر کے پی لیتے ہیں، تو مقصد جلدی وہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے. مگر اگر پرانا کیس ہے تو کم از کم 40 دن کا پھر انٹینسو ٹریٹمنٹ جو ہے وہ ریکمینڈ کیا جاتا ہے. روزانہ آپ 11 دفعہ منزل پڑھیں فور 40 days، یا اس کی ریکارڈنگ سن لیں، یا روزانہ سورہ بقرہ سن لیں، اس کی تلاوت سن لیں، یا سورہ بقرہ خود پڑھ لیں. ایسی بھی کیسٹس موجود ہیں، ایسی بھی یوٹیوب پہ آپ کو مل جائیں گی جو آدھے گھنٹے میں سورہ بقرہ پڑھ دیتے ہیں، تو وہ گھر میں لگا دیں. سورہ رحمان لگا دیں گھر میں، اس کی تلاوت ہوتی رہے، آیت الکرسی کی ہوتی رہے، یا وہ پھر سورہ یونس کی 41 دفعہ روزانہ یہ تلاوت کر لیں. کالا موسما جے تم بے سر ان اللہ سیبتلو ان اللہ لا یسلم المفسدین. وہ جو آیت ہے پچھلی میں نے اس میں آپ کو پڑھ کے سنائی تھی، ادھر سے دیکھ لیں، یا سورہ یونس کھول کے آیت نمبر 81 82 دیکھ لیں. اور اس سارے معاملے میں کسی پیر اور فقیر اس کے پاس نہیں جانا، عامل کے پاس. آپ نے ایسے بندے کے پاس جانا ہے جو آپ کو دیندار نظر آتے ہے. جس طرح امام مسجد ہے کوئی، وہ اگر آپ کو لگتا ہے امپریسو، یا کوئی اور پائس بندہ نظر آتا ہے، اس کے پاس جائیں جو آپ سے کوئی فی چارج نہ کرتا ہو، وہ آپ کو بہتر گائیڈ کر سکے. اچھا، کنکلوژن میں ڈو ناٹ گیٹ انٹرسٹڈ ان سچ اسٹف لائک ہو کاسٹ دی میجک اسپیل، ہو واز دی اسپانسر اور ہو واز دی ایکسیکیوٹر. دیٹ از unnecessary, rather it will complicate issues. کسی وقت آپ عاملوں کے پاس چلے جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں بھی تمہارے فلاں بندے نے تمہارے اوپر جادو کروایا، اور یہ تمہاری بھابھی نے جادو کروایا. یہ فضولیات ہیں، اس کی طرف آپ جائیں گے مزید پیچیدگیاں پیدا ہوں گی. اس طرف رخ ہی نہیں کرنا. You can seek help and guidance as suggested earlier. Seeking help is not shirk. ابھی آپ نے ٹیوشن پڑھنی ہے، کوئی سم سالو کرنا ہے، تو آپ ہیلپ لیتے ہیں، یہ کوئی شرک تو نہیں ہے. اسی طرح مطلب ہے آپ کی گاڑی کا ٹائر پنچر ہو گیا، اگر 70 سال کی آپ کی عمر ہے، آپ سے نہیں وہ جیک استعمال ہو رہا، تو کسی راہگیر سے یا کسی بندے سے اگر آپ نے ہیلپ لے لی تو یہ شرک تو نہیں ہے. اسی طرح آپ نے کوئی چیز سمجھنی ہے، فزکس پڑھنی ہے، کوئی اور چیز نیومیریکل سالو کرنا ہے، تو آپ نے کسی سے ہیلپ لے لی تو یہ شرک تو نہیں ہے. تو ہیلپ تو لے لینا جو ہے نا. کسی وقت بندہ کہتا نہیں جی بالکل اللہ تعالیٰ ہی کام کرے گا، اللہ تعالیٰ کرے گا، مگر وہ وسیلے بھی تو پرووائڈ کرتے ہیں نا جن سے آپ ہیلپ لے سکتے ہیں. اور پھر ساتھ یہ نا دکھڑے نہ لے کے بیٹھ جائیں کہ میرے اوپر کیوں جادو ہو گیا، یا میرے ساتھ یہ کیوں ہوا. یہ عاجزی کا ٹائم ہے، اللہ کے سامنے گڑ گڑائیں، اللہ سے معافی مانگیں اپنے گناہوں کی، اور اصل شفا تو اللہ نے دینی ہے. تو اللہ کے ساتھ لا لگائیں. تھینک یو ویری مچ. گاڈ بلیس یو. جزاک اللہ.